अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अल्लाह तहज्जुद में हमारे बहुत करीब होता है। वैसे तो अल्लाह हर वक्त हमारे करीब होता है, मगर तहज्जुद के क्या कहने, क्योंकि ये वो वक्त होता है जब अल्लाह ताला 7वें आसमान पर से पहले आसमान पर आता है और कहता है कोई मदद मांगने वाला, मैं उसकी मदद करूं, है कोई दुआ मांगने वाला ताकि मैं उसकी दुआ कबूल करूं, है कोई हाजत फरमा, है कोई बख्शिश का तालिब कि मैं उसे बख्श दूं। इसलिए तहज्जुद को अल्लाह की लाडली इबादत कहा जाता है और तहज्जुद पढ़ना हर किसी के नसीब में नहीं होता। वो लोग बहुत खुश नसीब होते हैं जिन्हें तहज्जुद पढ़ना नसीब होता है, क्योंकि अल्लाह जब अपने बंदे से नाराज होता है तो उससे सजदे की तौफीक छीन लेता है। जिन लोगों को फ़र्ज नमाज के साथ तहज्जुद का सजदा नसीब हो रहा है, वो लोग अल्लाह के कितने पसंदीदा बंदे हैं और अल्लाह के कितने करीब है कि ये सिर्फ अल्लाह ही जानता है। इसलिए तहज्जुद की इबादत अल्लाह की नेमतों में से एक बहुत बड़ी नेमत है, क्योंकि अल्लाह अपने उन्हीं बंदों को तहज्जुद की इबादत के लिए पसंद करता है जिसकी इबादत उसे पसंद आती है। इसलिए तहज्जुद पढ़ने वाले बंदे अल्लाह के बहुत पास होते हैं। तहज्जुद की अहमियत और फजीलत तो आपने बहुत जगह पढ़ी होगी और सुनी होगी। तहज्जुद की नमाज में सबसे पहले हमारी नीयत देखी जाती है। मैंने बहुत से लोगों को तहज्जुद की पाबंदी करते देखा है। उसमें से काफ़ी लोग ऐसे हैं जो सिर्फ अल्लाह के लिए तहज्जुद की नमाज अदा करते हैं, और हम में से जो लोग सिर्फ अल्लाह की रज़ा और मोहब्बत के लिए तहज्जुद पढ़ते हैं, अल्लाह उनके हाथ उठाने से पहले ही उनकी दुआएं कबूल कर लेता है। लेकिन आजकल ज़्यादातर लोग तहज्जुद सिर्फ इसलिए अदा करते हैं कि अल्लाह हमारी ख्वाहिश पूरी कर दे, या अल्लाह हमारी फुला ख्वाहिश पूरी कर दे, वो दुआएं सुन ले। तो ऐसे अल्लाह की इबादत करने में आप अल्लाह को नहीं मांगते, बल्कि आप तो किसी और चीज़ की चाह में होते हो और अल्लाह का कुल्ब नहीं मांगते, बल्कि आप सिर्फ अपनी दुआ मांगते हो। आप तहज्जुद सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए पढ़ते हैं, और जब आपको वो फ़ायदा मिल जाता है तो आप तहज्जुद पढ़ना छोड़ देते हैं। तहज्जुद की नमाज सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत हासिल करने के लिए पढ़नी चाहिए, ना कि सिर्फ अपनी दुआओं को कबूल करवाने के लिए। इसलिए जब आपकी दुआ कबूल नहीं होती तो आप अल्लाह से शिकवा करने लग जाते हैं। आप अल्लाह से शिकवा करना शुरू कर देते हैं कि अल्लाह हमारी दुआ ही नहीं सुन रहा। अल्लाह किसी भी को कोई भी दुआ रद्द नहीं करता। अल्लाह किसी की कोई भी दुआ कभी रद्द नहीं करता। आपकी दुआ या तो फ़ौरन कबूल हो जाती है, या कुछ टाइम बाद कबूल होती है, या फिर अल्लाह उसे आखिरत के लिए ज़रीरा कर लेता है। तो ये कभी नहीं कहना चाहिए कि मेरी दुआ कबूल नहीं हो रही या मेरी दुआ कबूल नहीं हुई, क्योंकि हमारा फ्यूचर अल्लाह ही जानता है। अल्लाह तो हमें 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाला है। इसलिए कभी भी दुआ कबूलियत में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ही बेहतर जानता है कि हमारी दुआ कब कबूल होना बेहतर है। और जब हम दुआ के लिए कबूल ना होने पर कहते हैं कि अल्लाह ने हमारी फुला दुआ नहीं सुनी या कबूल नहीं की, या हमारी ख्वाहिश पूरी नहीं की, हमने तो तहज्जुद में भी उठ उठ कर मांगा था, तो ये एक सिकवे में काउंट होता है, और जहाँ सिकवा आता है वहाँ कबूलियत नहीं होती। तहज्जुद की नमाज अल्लाह ने अपने बंदों से करीब होने के लिए रखी है। इसलिए तहज्जुद की नमाज के लिए
صرف اللہ کے نزدیک ہونا اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے ہونی چاہیے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ تہجد میں آپ اللہ سے کوئی بھی دعا نہیں مانگے یا اپنی کوئی تکلیف اور پریشانی اللہ کے سامنے نہیں رکھو۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ تہجد صرف اللہ کے قریب ہونے کے لیے پڑھیں اور اللہ کی رضا حاصل کرنے کی فرض کے لیے پڑھو۔ آپ اللہ سے جو مانگنا چاہتے ہیں آپ مانگیے۔ آپ کی جو تکلیف ہے، پریشانی ہے، اللہ سے بیان کریے۔ جب دل کی بات اللہ سے کرنا چاہتے ہو وہ آپ ضرور کریے۔ دل کا حال آپ اللہ کو بتائیے، لیکن کبھی یہ نہیں بولنا کہ ڈیلی تہجد پڑھ کر دعا مانگتی ہوں اور پھر بھی میری دعا قبول نہیں ہوتی ہے۔ میں تو اللہ سے اتنا رو رو کر مانگتی ہوں پھر بھی اللہ تعالیٰ دعا قبول نہیں کرتا ہے۔ ایسے الفاظ ادا کرنے والا بہت غلط ہے۔ یاد رکھیے، اللہ کو ہماری باتوں کے، ہماری دعاؤں کی ضرورت نہیں، ہمیں اللہ کی ضرورت ہے۔ اس لیے تہجد میں اللہ سے اللہ کو ہی مانگیے۔ اللہ کو بتائیے کہ اللہ میں تیری محبت میں تہجد کی نماز ادا کر رہی ہوں۔ یہ تیری محبت میں رات کو اٹھ کر ٹھنڈے پانی سے وضو کرتی ہوں اور نماز کا اہتمام کرتی ہوں یا کرتا ہوں، اور صرف تیری محبت میں رات کے اس پہر تجھے یاد کرتی ہوں یا یاد کرتا ہوں۔ کبھی بھی اپنی عبادت کا اللہ سے صلہ نہیں مانگیے اور کبھی بھی اپنی باتوں کا، اپنی عبادتوں کا اللہ سے صلہ نہیں مانگیے اور اپنی کسی بھی باتوں کا بدلہ اللہ سے طلب نہ کرو۔ اللہ کی عبادت صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہونی چاہیے۔ اللہ آپ سے راضی ہو گیا تو آپ کی دعاؤں کی قبول ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ جب اللہ آپ کا ہوگا تب سب آپ کا ہوگا۔ آپ جو اللہ سے مانگتے ہیں، اگر اللہ آپ کو وہ چیز دے دے تو شکر ادا کرے، اور اگر نہیں ملتا تو بھی شکر ادا کیجیے، کیونکہ اس میں بھی اس کی نصیحت ہونی۔ ہمارا بار بار یہ کہنا کہ دعا قبول نہیں ہوئی یا قبول ہوگی یا نہیں، یہ سب ناشکری میں شامل ہوتا ہے، اور اللہ کو ناشکری بالکل پسند نہیں، قطعی پسند نہیں ہے۔ اس لیے آج سے اس بات کی پکی نیت کر لے کہ آپ کی ساری عبادتیں، تہجد، فرض نماز، قرآن کی تلاوت، جو بھی عبادت آپ کرتے ہیں وہ صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہو۔ جس دن آپ کی اللہ کی محبت حاصل ہو گئی، اللہ کی رضا مل گئی، اس دن آپ دیکھیے گا اللہ آپ کی دعائیں کیسے قبول کرتا ہے۔ تو اس لیے آپ تہجد پڑھا کریں، اللہ کے لیے عبادت کیا کریں، اور اگر ہمیں اللہ کی محبت مل گئی تو پھر ہمیں کسی چیز کی محبت یا کسی بھی انسان کی محبت باقی نہیں رہے گی۔ اللہ کی محبت کے سامنے کوئی محبت ذرہ برابر بھی اہمیت نہیں رکھتی۔ اگر یہ انسان سوچ لے کہ رب مل جائے، اللہ مل جائے، پھر مجھے نہیں لگتا کہ کوئی لڑکی یہ کہے گی کہ مجھے وہ لڑکا چاہیے، یا کوئی لڑکا یہ کہے گا کہ مجھے اس لڑکی سے شادی کرنی ہے۔ وہ بندہ صرف اللہ کی رضا میں راضی ہوگا۔ تو میں بس آپ لوگوں سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اللہ سے اللہ کو مانگیے، اور آپ کو جو چاہیے اللہ سے مانگیے۔ بچوں کی طرح ضد لگائے، اللہ تعالیٰ سے بولیے کہ اللہ آج وہ ہو گیا میری زندگی میں، آج اس نے میرے ساتھ یہ کیا، آج میرا دل ٹوٹا، آج میں رو پڑی، اس وجہ سے رو پڑی، آج کیسا دن گزرا۔ اللہ سے بات کرے، بات کر کر تو دیکھیے